صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد सरकार दो आलम आए तो दुनिया की नई तश्कील हुई सरकार दो आलम आए तो दुनिया की नई तश्कील हुई मौसम बदले मंजर बदले मौसम बदले मंजर बदले मौसम बदले मंजर बदले तकदीर बशर तब्दील हुई अल्लाह मिलकर पढ़ी अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन हर जुल्म मिटा इंसाफ मिला अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا